तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश से मुकाशवा तक का हर सोमवार से जुम्मा आपके लिए तफसीली मुतालिया पेश करते हैं। और इस मुताले को जारी रखते हुए हम अब तक खुरूज की किताब के 29वें बाब तक पहुँच चुके हैं, जिसका उन्वान है काहिनों की तकदीस। और पहले 28वें बाब में हमने सरदार काहिन की पोशाक के मुतल्लिक बात की थी, लेकिन आज हम काहिनों की तकदीस के मुतल्लिक बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं खुदा के खादिम को स्टूडियो में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया भाई। और मैं अपने मेहमानों को भी खुशामदीद कहता हूँ। भाई यूसुफ, मैं चाहूंगा कि आप काहिनों के हवाले से 28वें और 29वें बाब के दरमियान ताल्लुक पर बात करें। हमने देखा कि 28वें बाब में सरदार काहिन की बात की गई थी, और हम जानते हैं कि एक सरदार काहिन है, लेकिन नए अहदनामे की रोशनी में हम बजाते खुद सरदार काहिन होंगे। सरदार काहिन कौन है? हम जानते हैं कि सरदार काहिन हमारा यीशु अल मसीह है, और कोई भी सरदार काहिन नहीं हो सकता, क्योंकि वही है जो हमारा सरदार काहिन बनने के लायक है। इब्रानियों के खत में वो ईमानदारों की बात करता है और कहता है कि जरूर है कि हम अपने निजात देने वाले की तरह पाक हों, और यही 29वें बाब का मजमून भी है कि हमें पाक काहिनों की तरह पाक होना चाहिए। लेकिन उन्हें हमें कैसे पाक करना है, उनके लिए कैसे कुर्बानियां चढ़ानी है, और हमें यह भी जानने की जरूरत है कि उन्होंने किस तरह की पोशाक पहनी होती थी कि वो काहिन की खिदमत कैसे सरअंजाम दें। ठीक है, शुक्रिया। अब मैं चंद आयात पढ़ूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। और उनको पाक करने की खातिर ताकि वो मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दें, तो उनके वास्ते ये करना कि एक बछड़ा और 2 बेऐब मेंढे लेना, और बेखमीरी रोटी और बेखमीर के कुलचे जिनके साथ तेल मिला हो, और तेल की चुपड़ी हुई बेखमीरी चपातियां लेना, ये सब गेहूं के मैदे की बनाना, और उनको एक टोकरी में रख कर उस टोकरी को बछड़े और दोनों मेंढों समेत आगे ले आना। फिर हारून और उसके बेटों को खैमा इज्तिमा के दरवाजे पर लाकर पानी से नहलाना, और वो लिबास लेकर हारून को पहनाना, और वो लिबास लेकर हारून को कुर्ता और अफूद का जुब्बा और अफूद और सीना बंद पहनाना, और अफूद का कारीगरी से बुना हुआ कमर बंद उसके बांध देना, और अमामे को उसके सर पर रख कर उस अमामे के ऊपर मुकद्दस ताज लगा देना, और मसा करने का तेल लेकर उसके सर पर डालना और उसको मसा करना। फिर उसके बेटों को आगे लाकर उनको कुर्ते पहनाना, और हारून और उसके बेटों को कमरबंद लपेटकर उनके पगड़ियां बांधना, ताकि कहानत के मनसब पर हमेशा उनका हक रहे, और हारून और उसके बेटों को मखसूस करना। भाई यूसुफ, ये तमाम आयात कुर्बानियां चढ़ाने से मुतल्लिक हैं। मैं चाहता हूं कि हारून और उसके बेटों की तहारत के बारे में जानने से पहले आप उनके मुतल्लिक कुछ बताएं। यहाँ 3 तरह की कुर्बानियां मौजूद हैं। गुनाह की कुर्बानी के तौर पर बैल ज़िबा किया जाता, और 2 मेंढे हुआ करते थे, एक सोख्तनी कुर्बानी के लिए और दूसरा मेंढा तखसीस के लिए ठहराया जाता। ये लहू की कुर्बानियां हैं, लेकिन इसके अलावा हम बेखमीरी रोटी के मुतल्लिक भी पढ़ते हैं, जो हमारे जिंदा खुदावन यीशु मसीह नासरी की पाक शख्सियत की तरफ इशारा करती है। फिर हम काहिनों की तखसीस के हवाले से उन कुर्बानियों के ताल्लुक से पढ़ते हैं जो मसीह के सलीबी काम के बारे में बात करती है, और हम उन कुर्बानियों के बारे में भी पढ़ते हैं जो मसीह की पाक और खुशबूदार जिंदगी के बारे में बात करती हैं। मैं चौथी आयत पर बात करना चाहूंगा। फिर हारून और उसके बेटों को खैमा इज्तिमा के दरवाजे पर लाकर पानी से नहलाना, इससे पहले कि वो अपना
लिबास पहने। लिहाजा आप इस तरतीब को कैसे देखते हैं? दरअसल ये बड़ा ही शानदार सिलसिला है। पहले उन्हें करीब लाओ ताकि खुदावंद के काहिन बनने के लिए उन्हें फजल का काम दिया जाए, और हम सब नए अहदनामे में खुदा के फजल को बकसरत हासिल करते हैं। ये बड़ा फजल है कि बतौर नए अहदनामे के ईमानदार हमें खुदा के नज़दीक जाने और उससे मुलाकात करने का एक बड़ा शर्फ हासिल है। ये पहली बात है, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि खुदा पाक है, सो काहिनों को धुला होना चाहिए, और एक दिन उनका ऐसा भी होता था जिस दिन उन्हें धोया और पाक किया जाता था। लेकिन हम देखेंगे कि जब हम धोने के अमल की तरफ जाएंगे तो हम ये जान पाएंगे कि पाक मुकाम या पाक तरीन मुकाम में किसी खिदमत के लिए दाखिल होते तो उन्हें दोबारा धोया जाता, मतलब उन्हें साफ किया जाता। फिर वो लिबास बदलते और वो लिबास पहनते जो हम सबको ये कहता है कि अगर कोई मसीह में है तो वो नया मखलूक है, नया रवैया, नया अमल जो काहिनों के बच्चों के लिए रवा है। सही लगता है आप इससे हमारे लिए नए अहदनामे की कहानत की तालीम की तरफ जा रहे हैं। ये मसीही कहानत की तरफ है। पहले फजल ने हमें खुदा के हजूर खड़ा किया और उसके करीब किया, लेकिन हमें धोया भी गया। उसके बाद हमने पोशाक पहनी। आपने कहा कि पाकीज़गी के वक्त इस धोने के अमल में काहिनों को एक बार धोया जाता, लेकिन उसके बाद जी, ये अमल दोहराया भी जाता है। लिहाजा एक बार धुलने के मुतालिक बाइबल हमें इस बारे में क्या बताती है? दरअसल यूहन्ना 13 की एक खूबसूरत आयत है जो हमें दोनों तरीकों से धोने का जिक्र बताती है। पतरस ने इस बाब में हमारे खुदावंद के पांव धोने की बात की है। खुदावंद ने कहा, अगर मैं तुझे ना धोऊं तो तू मेरे साथ शरीक नहीं। पतरस ने कहा, ठीक है, फिर मेरे पांव ही नहीं बल्कि मेरा सर भी धो। और मसीह ने जो जवाब में उससे कहा, मैं उसका हवाला देना चाहता हूं कि जो नहा चुका है उसको पांव के सिवा कुछ धोने की हाजत नहीं है। वो सरासर पाक है। शायद किसी और जुबान में इतना वाजे ना हो, लेकिन लातीनी में दो बातें हैं। पहली बात ये कि नहा चुका है, यानी मुकम्मल तौर पर धुल चुका है। दूसरी बात, उसे पांव धोने के सिवा और कुछ धोने की हाजत नहीं। लेकिन यहाँ एक बार गुस्ल करने का जिक्र मिलता है, और ये पाक किए जाने के दिन होता है। नए अहदनामे में एक बार गुस्ल का मतलब नए सिरे से पैदा होना है, जैसा कि हम तीतस के 3 बाब में पढ़ते हैं। लिहाजा जब एक गुनहगार मसीह के पास आता है तो वो एक ही बार मसीह के खून से धुलता है, लेकिन ईमानदार होने के बाद ईमान की राह पर चलते हुए हलीमी से जी सकता है। जी, उसे बार बार मसीह के खून से धुलने की जरूरत नहीं, लेकिन मसीह के जलाल में बार बार पाक होने का अमल जारी है, और खुदा का कलाम हमारे दरमियान और हमारी पहुंच में है। जो मसीह के खून में एक बार धुल चुका है वो मसीह में हमेशा के लिए पाक है। उसे फिर से नए सिरे से पैदा होने की जरूरत नहीं, ये पहले हो चुका है। मसीह ने कहा कि तुम पाक हो, मगर सब नहीं। उसकी मुराद यहूदा इस्करियोती से थी जो धुला हुआ नहीं था और धुले को नहीं जानता था। सही। और धोने के मुतालिक बताने के बाद उसने बताया कि सरदार काहिन के साथ क्या करना है। वो उसे 7 किस्म के कपड़े पहनाएं, लेकिन 7वीं आयत में लिखा है, और मसा करने का तेल लेकर उसके सर पर डालना और उसको मसा करना। फिर उसके बेटों को आगे लाकर उनको कुर्ते पहनाना, और हारून और उसके बेटों के कमरबंद लपेटकर उनके पगड़ियां बांधना, ताकि कहानत के मनसब पर हमेशा के लिए उनका हक रहे। और हारून और उसके बेटों को मखसूस करना, ये बात के हारून और उसके बेटों के हाथ को भरने का क्या मतलब है? इसका तर्जुमा हाथों की तकदीस से किया गया है। 100 हाथों के भरने का मतलब काहिनों की तकदीस है। दरअसल जब हमारे हाथ भरे हुए हों तो हम कुछ और नहीं ले सकते। भरे हुए हाथों का मतलब है कि हमारे हाथ खाली नहीं हैं, हमारे हाथों में कुछ चीजें हैं। और अगर फिर मुझे कोई कहे कि अपने हाथों में कुछ और ले लो, तो मैं उससे यही कहूंगा कि मेरे हाथ खाली नहीं हैं। जाहिर है भाई कि 7वीं आयत सिर्फ हारून के मुतल्लिक है, जिस पर लिखा है कि मसा करने का तेल लेकर उसके सर पर डालना और उसको मसा करना। और फिर इसके बाद काहिनों के लिए, हारून के बेटों के लिए मसा करने के लिए तेल को खून के साथ लें। लेकिन हारून की दफा वो खून का जिक्र नहीं करता, क्यों? जब वो अकेले हारून का जिक्र करता है तो इससे मुराद मसीह है, मसीह का अक्स है। मसीह का अक्स। जब वो हारून के बेटों का जिक्र करता है तो वो काहिनों के कुंबे को पेश करता है जिनमें हम सब भी शामिल हैं। लेकिन अकेला मसीह कुर्बानी का खून बहाए बगैर पाक रूह से मसा किया गया। ये कब हुआ? जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने उसे बपतिस्मा दिया, तब आसमान खुल गया और पाक रूह उस पर नाजिल हुआ और वो नासरत की एक हैकल में गया।
اور کہا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے اور اس نے مجھے مسح کیا ہے، جس کی عکاسی اکیلا ہارون کرتا ہے۔ وہ قربانی کیے بنا ہی مسح کرنے کے تیل سے مسح کیا گیا، لیکن جب وہ ہارون کے بیٹوں کی بات کرتا ہے تو وہ روح القدس کے مسیح پر دوبارہ نازل ہونے کی بات کرتا ہے۔ پہلے جب یوحنا بپتسمہ دینے والے نے اسے بپتسمہ دیا تو آسمان کھل گیا، یہ پہلا واقعہ تھا جب روح القدس نازل ہوا۔ دوسری مرتبہ جب اس نے نجات کے کام کو پورا کیا، جیسا کہ ہم اعمال کے دوسرے باب میں پڑھتے ہیں، پس خدا کے دہنے ہاتھ سے سربلند ہو کر باپ سے روح القدس حاصل کیا جس کا وعدہ کیا گیا تھا، اس نے یہ نازل کیا جس سے تم سیکھتے اور سنتے ہو۔ شعلہ کی سی زبانیں جو انہوں نے دیکھی اور سنی وہ خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان کرتی ہیں۔ اس نے پاک روح حاصل کیا، اپنے لیے نہیں بلکہ ہمارے لیے اور اس گھرانے کے لیے جس کا وہ سربراہ ہے۔ اعمال 2 کے مطابق اسے ہم پر انڈیلا گیا۔ سو مسیح نے اپنا خون بہنے سے پہلے روح القدس کو حاصل کیا، صحیح۔ لیکن ہمارے لیے بطور ایماندار پہلے مسیح کا خون بہا، پھر وہ آسمان پر گیا اور اس نے جلال پایا اور روح القدس کو ہمارے لیے بھیجا، اور گنہگار مسیح کے خون بہانے سے فائدہ پہلے پاک ہو کر اٹھا سکتے ہیں، پھر پاک روح کو پانے کے وسیلے صحیح۔ سے، اور جب آپ اس پر ایمان لائے وعدہ کی تو گئی۔ آپ پر وعدہ کی گئی مہر کر دی گئی۔ صحیح۔ ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ گیارہویں آیت میں لکھا ہے، پھر اس بچڑے کو خداوند کے آگے خیمہ اجتماع کے دروازے پر ذبح کرنا، لیکن اس سے پہلے وہ 10ویں آیت میں کہتا ہے، پھر اس بچڑے کو خیمہ اجتماع کے سامنے لانا اور ہارون اور اس کے بیٹے اپنے ہاتھ بچڑے کے سر پر رکھیں۔ اس بارے میں ذرا بتائیے۔ صحیح، بھائی عاطف کا سوال بچڑے کے متعلق ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ اس کا جواب دیں، میں کہوں گا کہ 10ویں سے 25ویں آیت میں 3 طرح کی نظر ملتی ہے، ایک بچڑا اور 2 مینڈھے، جی۔ اور بچڑے کا ذکر 10ویں سے 14ویں آیت میں ملتا ہے، جبکہ پہلے مینڈے کا ذکر 15ویں آیت سے 18ویں آیت میں ہے اور دوسرے کا 19 تا 25 میں۔ سب سے پہلے نظر کے بچڑے سے کیا مراد ہے؟ دراصل ہارون کے بیٹوں کے ہاتھ اس پہلی قربانی میں ہی نہیں رکھوائے جاتے جس میں گناہ کا بچڑا ہے، بلکہ تینوں میں ایسا ہی ہے۔ گناہ کی قربانی کا بچڑا جو 10ویں آیت میں ہے، اور پھر یہاں پر سوختنی قربانی کا مینڈھا بھی 15ویں آیت میں لکھا ہے، اور ہارون اور اس کے بیٹے اس مینڈھے کے سر پر ہاتھ رکھیں، جس کا ذکر یہاں پر موجود ہے۔ اور جب ہم 19ویں آیت پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے ہارون کے بیٹے سر پر رکھیں۔ سر پر ہاتھ رکھیں۔ سو تینوں قربانیوں میں ایسا ہے، اور قربانی سے پہلے وہ ہمیشہ گرائے جائیں گے اور اس کا پیش کرنے والا ان پر ہاتھ رکھے گا۔ پر کیوں؟ کیونکہ یہ اس سے ہم آہنگی کا اظہار ہے۔ مطلب کہ اس وقت یوں ہوتا تھا کہ اگر یہ قربانی گناہ کی ہے تو اس آدمی پر اس کو ڈالا جائے گا، اس پر ڈالا گیا، اس کے بدلے، اور اس جانور کا جس کا کوئی گناہ نہ ہوتا گرایا جاتا۔ گناہ میرا تھا، میں اس قربانی پر ہاتھ رکھتا ہوں، پھر اسے گرایا جاتا ہے۔ گویا خدا یہ کہہ رہا ہے کہ گرایا جانا تجھے تھا، لیکن تیرے بدلے اس کی قربانی کی گئی۔ سوختنی قربانی کا معاملہ بالکل الٹا ہے۔ یہاں سوختنی قربانی کاملیت کے متعلق ہے، لیکن سوختنی قربانی کی کاملیت مجھے دی گئی ہے۔ احبار میں لکھا ہے تب وہ اس کی طرف سے مقبول ہوگا تاکہ اس کے لیے کفارہ ہو۔ اور جب ہم گناہ کی قربانی کے تعلق سے پڑھتے ہیں کہ وہ بخشا گیا، سو گناہ کی قربانی سے انسان بخشا گیا ہے، اور سوختنی قربانی کے وسیلے سے انسان خدا کی نظر میں مقبول ٹھہرا ہے۔ اس لیے قربانی کی کاملیت سوختنی قربانی کے وسیلہ سے مجھ تک پہنچی اور گناہ کی قربانی میرے لیے دی گئی۔ اور یہاں پر میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا جو بائبل کی عظمت کو ظاہر کرتی ہے۔ قربانی کو جلایا جاتا تھا، جبکہ سوختنی قربانی کو قربان گاہ پر رکھا جاتا تھا۔ ہم یہ کہاں پر دیکھتے ہیں؟ ہم یہ 14ویں آیت میں دیکھتے ہیں، لیکن اس بچڑے کے گوشت اور کھال اور گوبر کو خیمے کے باہر جلایا جاتا تھا، اور جب خدا اس گناہ کو دیکھتا ہے تو خدا اسے جلا دیتا ہے۔ اور جب میں اپنے ہاتھ اس قربانی پر رکھتا ہوں تو میرے گناہ اس پر لادے جاتے ہیں اور اسے جلا دیا جاتا ہے، اور اسی آگ کو مسیح بھی صلیب پر برداشت کرتا رہا، جبکہ 18ویں آیت میں مینڈھے کی ساری چیزیں قربان گاہ پر رکھی جاتی ہیں، کیونکہ یہ آگ کی نہیں بلکہ نظر کی قربانی ہے۔ مینڈھے کی ہر چیز جلا دینے کا مطلب یہ ہے کہ خدا اس کی راحت انگیز خوشبو لیتا ہے۔ خدا خوشبو کو پسند کرتا ہے، کیونکہ خدا کو قربانی کی خوشبو بہت پسند ہے،
اور مسیح کے لیے یہ ساری قربانیاں گزرانا بے شک ہم سب کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ صحیح۔ پھر بچڑا گناہ کی قربانی کا ذکر کرتا ہے جو کہ مسیح نے دی ہے، لیکن مینڈھا سوختنی قربانی کا ذکر کرتا ہے جو کہ جی مسیح تھا۔ میرے گناہ میرے بدلے گناہ کی قربانی پر لاد دیے گئے، لیکن سوختنی قربانی میں سوختنی قربانی کی یا مسیح کی کاملیت اس کو ملتی ہے جو اسے گزرانتا ہے۔ بالکل۔ اور جب ہم 19ویں آیت پر جاتے ہیں جہاں دوسرے مینڈھے کا ذکر ہے، میں ان آیات کو پڑھوں گا اور پھر ہم ان پر بات کریں گے۔ ضرور۔ پھر دوسرے مینڈھے کو لینا اور ہارون اور اس کے بیٹے اپنے ہاتھ اس مینڈھے کے سر پر رکھیں، اور تو اس مینڈھے کو ذبح کرنا اور اس کے خون میں سے کچھ لے کر ہارون اور اس کے بیٹوں کے دہنے کان کی لو پر اور دہنے ہاتھ اور دہنے پاؤں کے انگوٹھوں پر لگانا، اور خون کو قربان گاہ پر چاروں طرف چھڑک دینا، اور قربان گاہ پر کے خون اور مسح کرنے کے تیل میں سے کچھ لے کر ہارون اور اس کے لباس پر اور اس کے ساتھ ان کے بیٹوں اور ان کے لباس پر چھڑکنا، تب وہ اپنے لباس سمیت اور اس کے ساتھ ہی اس کے بیٹے اپنے اپنے لباس سمیت مقدس ہوں گے۔ اور مینڈھے کی چربی اور اس کی موٹی دم کو اور جس چربی سے انتڑیاں ڈھکی رہتی ہیں اس کو، اور جگر پر کی جھلی کو اور دونوں گردوں کو اور ان کے اوپر کی چربی کو اور دہنی ران کو لینا، اس لیے کہ تخصیصی مینڈھا ہے۔ اور بے خمیری روٹی کی ٹوکری میں سے جو خداوند کے آگے دھری ہو، روٹی کا ایک گردا اور ایک کلچا جس میں تیل ملا ہوا ہو اور ایک چپاتی لینا، اور ان سبوں کو ہارون اور اس کے بیٹوں کے ہاتھوں پر رکھ کر ان کو خداوند کے روبرو ہلانا تاکہ یہ ہلانے کا ہدیہ ہو۔ پھر ان کو ان کے ہاتھوں سے لے کر قربان گاہ پر سوختنی قربانی کے اوپر جلا دینا تاکہ وہ خداوند کے آگے راحت انگیز خوشبو ہو۔ یہ خداوند کے لیے آتشین قربانی ہے۔ اور دوسرے مینڈے کے خون سے متعلق کچھ رسومات ہے کہ اس کا خون کہاں لگایا جائے۔ اسے کان پر دہنے ہاتھ کے انگوٹھوں اور دہنے پاؤں کے انگوٹھوں پر لگایا جاتا ہے۔ اس کے متعلق آپ کیا کہیں گے؟ جی، لہو اس وقت کی عکاسی کرتا ہے جو میرے لیے ہو چکی ہے۔ مجھے چھڑانے، بے گناہ ٹھہرانے اور پاک کرنے کے لیے خدا کے لہو کے سوا اور کچھ بھی کام نہ آئے گا، بلکہ خدا کا قیمتی برہ ہمارا خداوند یسوع مسیح جو جہاں کا خالق اور مالک ہے، وہ ہم سب کے لیے صلیب پر موا۔ وہ اپنا خون بہاتا ہے اور جسم کے 3 حصوں پر چھڑکتا ہے، داہنی طرف کا کان اور پھر داہنی طرف کا انگوٹھا اور پھر داہنی طرف کے پاؤں کا انگوٹھا۔ یہ 3 حصے جسم کے اوپر ہیں جو درمیان اور نچلے حصوں کو پیش کرتے ہیں۔ گویا تمام جسم ہی خداوند کا ہو گیا ہے، جس کی عکاسی داہنی طرف کا کان، داہنی طرف کے ہاتھ کا انگوٹھا اور داہنی طرف کے پاؤں کا انگوٹھا کر رہا ہے۔ لیکن میں اس میں یہ بھی دیکھتا ہوں کہ جو مسیح نے صلیب پر کام کیا ہے وہ ہم سب کے لیے ایک سیکھ ہے جو کہ فرمانبرداری کی ہے۔ روح کا مسیح یسوع کی فرمانبرداری کے لیے پاک کیا جانا، یعنی یہ دیکھنے کے لیے کہ ایک شخص مسیح کو جانتا ہے کہ نہیں، کیونکہ خود کو اچھا کہنا اور یہ کہنا کہ میں مسیح کو جانتا ہوں اور خدا پر ایمان رکھتا ہوں، مگر فیصلہ خدا کی فرمانبرداری کو دیکھ کر ہی کر سکتا ہوں، یہ ایک نبوت ہے کہ وہ خدا سے پیدا ہوا۔ لیکن اگر ہم یہی کہتے رہیں کہ ہمیں خدا کی راہوں سے خوشی نہیں ملتی اور ہمیں خدا کی راہوں سے کوئی لینا دینا نہیں، تو یہ ثابت کرتا ہے کہ ہم خدا سے پیدا نہیں ہوئے۔ سو دہنا ہاتھ فرمانبرداری کے کام کو ظاہر کرتا ہے اور دہنا پاؤں رویا کو ظاہر کرتا ہے۔ سو اس کا تعلق خدا کی فرمانبرداری اور اس کو خوش کرنے اور اس کی راہوں پر چلنے اور اس کے خلاف نہ جانے سے ہوتا ہے۔ اور اگر میں سچ میں مسیح کی صلیب سے فیض اٹھاؤں گا تو ایسا ہوگا۔ شکریہ۔ ہم یہاں ایک وقفہ لیں گے اور پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اکتیسویں آیت سے، اور تو تخصیصی مینڈے کو لے کر اس کے گوشت کو کسی پاک جگہ میں رکھنا، اور ہارون اور اس کے بیٹے مینڈے کا گوشت اور ٹوکری کی روٹیاں خیمہ اجتماع کے دروازے پر کھائیں، اور جن چیزوں سے ان کو مخصوص اور پاک کرنے کے لیے کفارہ دیا جائے وہ بھی ان کو کھائیں، لیکن اجنبی شخص ان میں سے کچھ نہ کھا پائے۔ بھائی یوسف، میرا سوال یہ ہے کہ تخصیصی مینڈا ہی پہلے قربان کیوں کیا جائے اور پھر کاہن اس میں سے کھائے؟ یقیناً یہ قربانی خدا کے حضور ہے تو پھر مینڈا بھی خدا کی نظر ہونا چاہیے۔ خدا کا حصہ پہلے نکال لیا گیا، تب اس
कुर्बानी से काहिनों को खाना है और रूहानी तौर पर उस गोश्त से खाना है और पूरी तरह से और पूरे दिल और जान के साथ पाक तरीके से खुदा से वफादार रहना है। और सच तो यह है कि पूरी जमीन पर इब्तिदा ही से मसीह जैसा पाक कोई न था, सिवाय एक शख्स के। जब तक उसमें जान रही उसने अपने लिए कुछ भी ना किया। जो काम तूने मुझे करने को दिया था उसे मैंने जमीन पर पूरा करके तेरे जलाल को जाहिर किया। वो वफादार था। खिदमत में आने से पहले मुझे खुराक की जरूरत है, यानी अगर मुझे खिदमत करनी है तो मुझे मसीह की पाक खुराक में से खाने की जरूरत है ताकि मैं खिदमत के लायक बन सकूं जो उसे पसंद आए। हम देखते हैं कभी कभार लोग ईमानदारों पर जोर देते हैं बहुत ज्यादा, ताकि वो खुदा की खिदमत के लायक बन जाएं। लेकिन यहाँ पर पहली बात यह है कि आदमी खैमे के दरवाजे पर 7 दिन तक पाक खुराक खाए और फिर वो अपनी खिदमत शुरू करे। और जब मैं मसीह को खाता हूँ तो उससे मेरी जिंदगी, मेरे ज़हन और मेरे हाथ और मेरे पांव बिल्कुल पाक और साफ हो जाते हैं, और तभी मेरी खिदमत मसीह में मकबूल ठहरती है और वो मुझसे खुश होता है। जाहिर है खुदावन का मकसद यहाँ ये है कि लोगों और उसके काहिनों के आगे जिन्हें वो कहानत के लिए पाक होने को बुलाता है, उस मेंढे का नमूना रखना जो पाकीज़गी की बात करता है। सही। खुदा की खिदमत लायक तौर पर करने के लिए पहले दिन से तुम्हारे आगे एक नमूना है जी, यानी वो मेंढा जो मसीह की बात करता है, जो खिदमत के लिए पाक और वफादार है। अगर मुझे रूहानी हौसला अफजा नसीहत आमेज तालीम चाहिए, हम खुदा के खादमों को खुदा की खिदमत की गर्ज से कॉन्फ्रेंसेस में देखते हैं जो दौरे हाजिर के ज़बरदस्त ईमानदारों की जिंदगियों की मिसाल देते हैं। लेकिन आप हमें कोई ऐसी बात बताएं जो हम किसी भी खादिम के सामने रख सकें ताकि दुरुस्त और पाक बेइल्जाम खिदमत के लिए हौसला अफजाई की जाए। तो ना सिर्फ उसे सामने रखा जाता है बल्कि वो एक खास बात कहता है कि इसे खाओ, और जब मैं उसे खाता हूँ तो मैं उसके साथ एक हो जाता हूँ। मैं उसके साथ एक जब होता भी हूँ। कोई चीज खाई जाती है तो वो आपके बदन का हिस्सा बन जाती है। और हम यहाँ मेंढे के ताल्लुक से पहली बार नहीं पढ़ रहे। ये हमें याद दिलाता है कि खैमे के चारों पर्दों में मैं देखता हूँ मेंढों मेंढे का की चमड़ा। सुर्ख खाल, और हम जानते हैं कि मेंढा पाक मसीह की अक्कासी करता है जब वो मौत के हवाले किया गया, जबकि वो अपने दुश्मनों को मात देने के लिए अपने बाप से 12 तुमन फरिश्ते मंगवाने की दरख्वास्त कर सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। जो नहीं समझते वो कहते हैं कि मसीह को जबरदस्ती सलीब दी गई, वो खुद को बचा ना सका, लेकिन हकीकत ये नहीं है, उसने खुद को मौत के हवाले कर दिया था। और जब मैं उससे खाता हूँ तो उसकी खिदमत कर सकता हूँ। और पालूस रसूल कहता है, सो मैंने उसे खाया और मैं कह सकता हूँ, लेकिन मैं अपनी जान को अजीज नहीं समझता कि उसकी कुछ कदर करो बिलमुकाबल इसके के अपना दौर और वो खिदमत जो यीशु मसीह से पाई है उसे पूरी करो, यानी खुदा के फजल की खुशखबरी की गवाही दो। सही। सो हम जानते हैं कि लफ्ज़ काहिन का मतलब हमारे लिए ईमानदार है, और खुदा की खिदमत के लिए पहले हमें खुद को उससे भरना है। सो इसलिए काहिन खैमे के दरवाजे पर खुदा की हजूरी में उस मेंढे को खा रहे हैं, और आगे को खिदमत के लिए उनके हाथों को भरा होना चाहिए। हमें खुदा से भरने के लिए खुद को वक्त देना चाहिए, लिहाजा खिदमत करने से पहले खुद को खुदा उनके लिए भरें। जिंदगी का एक मुकम्मल दायरा चक्कर। हयात। सही। 28वीं आयत से लेकर आखिर तक की आयत हमें क्या बताती हैं? इनका मकसद क्या है? रोजाना की सोखनी कुर्बानी, ये बहुत अहम है। खुदावन ने कहा कि कुर्बानगाह की आग ना बुझे, बल्कि दिन रात ये आग जलती रहनी चाहिए। मतलब जब वो सोते तो धुएं के बादल को ऊपर उठता देखते और सोचते कि ये सोखनी कुर्बानी है, ये वो रोज बेशक की कुछ कुर्बानी शुबा है। थे। बेशक सुबह और शाम की सोखनी कुर्बानी हमारे खुदावन को बहुत ज्यादा पसंद आती है और वो खुश होता है। आए खुदावन, तू अपने मुल्क पर मेहरबान रहा है। खुदावन हम पर खुश क्यों होता है? क्या हम में कोई खूबी है? नहीं, बल्कि हमारे यीशु मसीह में होने से उसे बहुत ज्यादा खुशी होती है, क्योंकि मसीह यीशु वो सोखनी कुर्बानी है जिससे खुदा का दिल पूरे तौर पर खुश होता है। सो रोजाना की कुर्बानी सुबह और शाम पीतल की कुर्बानगाह पर जलती रहे, और वो आग जो कुर्बानगाह पर कभी ना बुझने पाती थी, वो रोजाना की सोखनी कुर्बानी थी। उस पर भरोसा करने से हम चैन और इत्मीनान से जी सकते हैं, और इसराइली जब उस कुर्बानी को देखते हैं तो बेफिक्र और पुर इत्मीनान रहते हैं। सो हम भी उस परस्तार के साथ मिलकर ये कह सकते हैं कि ऐ बर्रे, तू जो जहां के गुनाहों को उठा ले जाता है, हम पर रहम कर, और हम पर अपना फजल और हम पर अपना लहू उंडेल, जब तक तू अपनी दुल्हन को लेने नहीं आता। सही।
45ویں آیت کی آخری بات بڑی حوصلہ افزا ہے، اور میں اپنے لوگوں کے درمیان سکونت کروں گا اور ان کا خدا ہوں گا۔ صحیح۔ تب وہ جان لیں گے کہ میں خداوند ان کا خدا ہوں، جو ان کو ملک مصر سے اس لیے نکال کر لایا کہ میں ان کے درمیان سکونت کروں، میں ہی خداوند ان کا خدا ہوں۔ جی لہٰذا خداوند خدا نے ان میں سکونت کی اور انہیں ملک مصر سے نکال لایا۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ خدا نے اپنے لوگوں کے درمیان آرام پایا، کہ بالآخر جو خدا چاہتا تھا اسے پورا کیا کہ وہ اپنے لوگوں کے درمیان رہے گا، اور وہ ان سے خوش ہوا۔ جی وہ مکاشفہ کی کتاب کے 21ویں باب کے الفاظ پورے ہونے تک آرام نہیں کر سکتا، بلکہ خدا کا خیمہ آدمیوں کے درمیان ہے۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے کہانت کو دیکھا کہ کاہن کی پوشاک پاک ہو اور وہ با لباس ہو، اور یہ وہ فضل ہے جو ہمیں خدا کے قریب لاتا ہے، اس پاک خدا کے قریب لاتا ہے جس نے ہمیں ایک بار دھویا اور وہ روزانہ ہمیں دھوتا ہے، جس نے ہمیں نئی انسانیت سے ملبوس کیا ہے۔ خوبصورت بات یہ ہے کہ سارا وجود ہی خداوند کا ہے۔ شروعات کانوں سے ہوتی ہے، جس سے خدا کی فرما برداری ظاہر ہوتی ہے، جو انسان کے خدا سے پیدا ہونے کا ثبوت ہے۔ پھر ہاتھ اور پاؤں، جو کہ خداوند کی نظر میں مقبول کاموں اور رویوں کو پیش کرتے ہیں۔ خوبصورت بات یہ ہے کہ سارا وجود ہی خداوند کا ہے، شروعات کانوں سے ہوتی ہے، جس سے خدا کی فرما برداری ظاہر ہوتی ہے، جو انسان کے خدا سے پیدا ہونے کا ثبوت ہے۔ شکریہ، خدا آپ سب کو برکت دے۔ بھائی یوسف، آپ کو آپ کا برکت بھی دے۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج کے پروگرام سے ہم نے سیکھا کہ خدا کے فضل کے بغیر انسان کا اس کے نزدیک آنا اور کہانت کا کام کرنا ناممکن ہے، کہ اس کا فضل ہی آدمی کو نزدیک لاتا اور اسے مسیح کے صلیبی کام کے وسیلے ایک بار دھوتا ہے۔ یہ فضل ہی ہے جس نے اسے پوشاک پہنائی اور تیار کیا۔ میں اور آپ خدا تک پہنچنے کے لائق نہ تھے، اور ہم میں سے ہر ایک ابدی ہلاکت کا سزاوار تھا، اور ہم میں سے ہر ایک بے اختیار تھا، کیونکہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا۔ جب با اختیار بے بس تھے، خدا کے نزدیک نہ جا سکتے تھے، تو صحیح وقت پر مسیح ناراستوں کے لیے موا۔ لیکن وہ فضل ہے جو ہمیں نزدیک لایا، اور جب ایک بار خدا کی حضوری میں لے آیا تو ہمیں دھو دیا۔ کس طرح سے دھویا؟ ہم مسیح کے صلیبی کام سے، مسیح کے خون سے ایک بار دھوئے گئے۔ یہ ایک بار کا دھویا جانا ہمیں خدا کے حضور پاک بناتا ہے۔ آپ کو کفارے یا معافی کے لیے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو خدا کو خوش کرنے کے لیے روزانہ اپنے ہاتھوں اور پیروں کو دھونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ مسیح یسوع کا خون صرف ایک ہی بار دھوتا ہے، اور جو نہا چکا ہے اسے اپنے پاؤں دھونے کے علاوہ کسی اور چیز کو دھونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ پاک ہے۔ فضل نے ہمیں تیار کیا اور ہمارے ہاتھوں کو کہانت کی خدمت کے لیے بھرا۔ کہانت کی خدمت کیا ہے؟ یہ خدا کے حضور بخور جلانے کا کام ہے، یعنی ہم سب اس کے حضور مقبول ستائش کرتے ہیں۔ میں یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے کہ فضل ہمیں نزدیک لائے، اس سے پہلے کہ لہو ہمیں دھوئے اور خداوند ہمیں پوشاک پہنا کر تیار کرے، ان 3 اقدامات سے پہلے خود کو تیار کریں، ورنہ آپ کی خدمت کی ہر کوشش بیکار ہے، کیونکہ وہ ایسے لوگوں کی خدمت کو قبول نہیں کرتا جو اس کے خون سے دھلے نہ ہوں۔ تو ایسے لوگ کہانت کے کام کے لائق اور خدا کے نزدیک نہ ہوں گے۔ میں آپ کی حوصلہ افزائی کروں گا کہ خدا کے نزدیک اس بنیاد پر جائیں۔ خدا انسان کا استقبال کرتا ہے، لیکن اس بنیاد پر کہ خدا کا فضل ہی آپ کو نزدیک لے جانے، دھونے اور پوشاک پہنانے کا اور تیار کرنے کا ذریعہ ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔